जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। यूँ लगता है पाकिस्तान का सबसे मकबूल नज़रिया, सबसे मकबूल नारा आने वाले दिनों में ख़त्म हो रहा है। वो नारा क्या था, उसके बारे में आपको बताने किसने लगाया और मौजूदा दौर में उसकी बाज़कश कहाँ कहाँ सुनाई दी गई और किस तरह अब उसकी एलिमिनेशन का, उसके ख़त्म होने का दौर आ रहा है। ये नारा सबसे पहले चौधरी शुजात, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह हैं और अलील हैं आजकल, उनकी ज़ुबान से हमने सुना था। पहले ये नारा बना, फिर लतीफ़ा बन गया, जिसमें वो बार बार कहा करते थे कि चलें जी मट्टी डालें, मट्टी पाओ तो रोटी खाओ। ये उनका बड़ा मारूफ नारा था। मकसद क्या था इस नारे का? मकसद ये था कि जो कुछ हो चुका है, जो लूट मार हो चुकी है, इस मुल्क के साथ जो ज़्यादती हो चुकी है, जिस तरह इस मुल्क को लूटा जा चुका है, अब वो सारी चीज़ें भूल जाएं, ये एहतसाब शतसाब ना करें और मट्टी पाओ। इस नारे को डिक्टेटरों ने भी इस्तेमाल किया जब उन्हें ज़रूरत पड़ी ऐसे सियासतदानों की कि जिन्हें जो करप्ट थे लेकिन डिक्टेटरों की मदद कर सकते थे। उस मौके पे एनआरओ की शक्ल में मट्टी पाओ का नारा हमें दोबारा नजर आया और मट्टी में दबाते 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 गुज़िश्ता 75 साल से हमारे मसाइल मट्टी का इतना बड़ा पहाड़ बन गए हैं कि अब मुल्क जो है उन मसाइल के तले दबा हुआ है। बाहर से कोई देखे तो यहाँ सिर्फ मट्टी पाव और मसाइल का ढेर नज़र आता है। हमें यहाँ पे न टैलेंट नज़र आता है, न तरक्की नज़र आती है, न कोई उम्मीद नज़र आती है, न रोशनी की किसी किरण का गुजारा होता है, यहाँ से गुज़र होता है। तो हम एक मट्टी पाव कल्चर में रह रहे हैं। ये कल्चर हर दौर में बहुत मकबूल रहा, लेकिन अब अचानक ये हो रहा है कि यही नारा, यही कल्चर कुछ लोग ख़त्म करने के दर पे हैं। ख़त्म कौन करना चाह रहा है? सबसे पहले इस नारे की बाज़गश्त हमने सुनी नवाज शरीफ साहब के हवाले से। नवाज शरीफ ने लंदन में एक दिन खिताब करते हुए कहा कि ये जो मट्टी पाने का कल्चर है ना, ये ख़त्म होना चाहिए। जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद सज़ावार थे, कसूरवार थे, इन्हें सज़ावार होना चाहिए। इनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई होनी चाहिए। हमारी हुकूमत को जिस तरह गिराया गया उसके खिलाफ, इन लोगों के खिलाफ चार्जेस होने चाहिए। हर बात को मट्टी पाओ कहकर कि आगे बढ़ जाए जी, आगे बढ़ जाए, मामला ख़त्म करते हैं, इस तरह नहीं चल सकता। मुल्क इस तरह नहीं चलते। तो नवाज शरीफ साहब ने बड़ा दबंग नारा लगा दिया। अब उसके बाद मामला दिगरगू हो गए, क्योंकि यहाँ पे तो दौड़ लग गई। शहबाज शरीफ साहब दौड़ते गए जी के मियाँ साहब एक ही कर देता। तो मियाँ साहब तो आपको पता है वो कुछ मामले में किसी की नहीं सुनते। जब बात हो आइन की बालादस्ती की, पार्लियामान की, सुप्रीमेसी की, वोट की, इज्जत की, तो वो कोशिश करते हैं कि छोटे भाई की बात ना ही सुने और वो नारा लगा देते हैं। लेकिन इस मकाम पर, इस तारीख के इस मकाम पर इस नारा लगाने के बहुत से डिफरेंट मानी थे। इस नारा लगाने का महल मौका बड़ा डिफरेंट था। अब सूरत हाल बदल गई। अब वो जो है बंदयाल साहब, इस मुल्क से वो नहुसत जा चुकी है। साकिब निसार अब इस मुल्क के ऐवानों को तहफ़्फ़ुज़ ज़दा नहीं कर रहा। गुलजारी दौरे अदालत गुजर गया हुआ है। अब काजी फाइज ईसा जो हैं वो चीफ जस्टिस हैं। अब जनरल फैज़ हमीद नहीं है। अब जनरल फैज़ हमीद का कोई ताल्लुक नहीं है हुकूमत से, हुकूमत गिराने से, धरने करवाने से, टीएलपी को वो जो है हल्लाशेरी देने से। अब उनका कोई ताल्लुक नहीं। अब जनरल बाजवा नहीं है। अब जनरल बाजवा एक रिटायर्ड जिंदगी गुजार रहे हैं। तो अब जनरल आसिम मुनीर है, अब नदीम अंजुम है, काजी फाइज ईसा है, नवाज शरीफ है, और इस सारे मामले में जो फितने फसाद की असल जड़ था इमरान खान, वो जेल के पीछे, जेल की सलाखों के पीछे, और वही उनका दुरुस्त मकाम बनता था। अब आने वाले दिनों में क्या होना है इसका, ये इस नारे का, मट्टी पाव वाले नारे का, इसकी इंडिकेशन हमें इसकी बाज़गश्त कुछ सुनाई दी गई काजी फाइज ईसा की अदालत में। काजी फाइज ईसा ने तकरीबन वही अल्फाज इस्तेमाल किए जो नवाज शरीफ ने इस्तेमाल किए, और उन्हीं अल्फाज को तकरीबन दोहरा दिया
کہ مٹی پانے سے کام نہیں چلے گا اور معاملات خراب ہوتے رہیں گے، اور اگر ہم چیزوں کا درست احتساب نہیں کریں گے۔ اور ساری قوتوں کو اس کا موقع ملا ہے ایک کیس کے سلسلے میں، اور وہ کیس ہے فیض آباد دھرنا کیس۔ اچھا، اس کیس کے اندر ہی اس کا نام آ رہا ہے کہ جس کی سختی آنی ہے، وہ جو ٹیرر بنا ہوا تھا جنرل فیض حمید۔ اور پہلے تو یہ حکومت، پی ٹی آئی، الیکشن کمیشن، پیمرا سارے معافی تلافی کرتے پہنچ گئے جی کہ بھائی ہم نے تو کوئی ریٹ پٹیشن نہیں دائر کی، ہمارے خیال میں تو فیصلہ بالکل درست تھا۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ مطلب اس بات پہ ختم بھی ہو سکتے تھے، تالیاں بھی بج سکتی تھی کہ لو جی قاضی فائز عیسیٰ نے بڑا اچھا کام کیا، اب مٹی ڈل گئی ہے، اب آگے کام شروع کرتے ہیں۔ لیکن نہ قاضی فائز عیسیٰ ایسے آدمی ہے، نہ عاصم منیر ایسے آدمی ہے، نہ نواز شریف آدمی ہے، اب کوئی مٹی نہیں ڈالنے دے گا۔ ہاں البتہ یہ یاد رکھیے گا، قربانی اپنی اپنی، بکرے اپنے اپنے، یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ ہر ایک جگہ کسی نہ کسی کی قربانی ہوگی اور بالکل ہونی چاہیے۔ تو جو ایک نقطہ جو مجھے لگ رہا ہے جس پہ سارے متفق ہیں، وہ جنرل فیض حمید لگ رہا ہے، کیونکہ ایکچولی تو یہ جو فیض آباد دھرنے پہ جو معاہدہ کیا گیا تھا اس کے اندر یہ میجر جنرل فیض حمید کے دستخط ہیں، اور وہ معاہدہ اسی کے اوپر جو ہے بڑا سخت اختلاف ہوا تھا کہ یہ معاہدہ آپ کیسے شرپسندوں سے کر سکتے ہیں۔ خیر اس زمانے میں وقت ہی کچھ اور تھا، آپ کو یاد ہے نا، کچھ 1000 لوگ تھے، پورا ملک معطل کر دیا، چینل ایسے خبریں چلا رہے جیسے پتہ نہیں سونامی آ گیا۔ اور شاید میرے خیال میں احسن اقبال انٹیریئر منسٹر تھے، انہوں نے پولیس کو ذرا ایکٹیو کرنے کی کوشش کی، پولیس کو پتہ نہیں کہاں سے 150-200 لوگ آئے، اتنا مارا پولیس کو کہ پولیس پیچھے ہٹ گئی، کیونکہ وہ 150-200 لوگوں کے پاس ایسے ہتھیار تھے جو پولیس کے پاس نہیں تھے۔ یہ وہ ماحول تھا، اس دھرنے کو گلوریفائی کیا گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ نے اس دھرنے اور اس کے سہولت کاروں کے بارے میں فیصلہ دیا۔ فیصلے میں ایک شق یہ تھی کہ جو فوجی افسران اور ان کے ماتحت اس میں شامل ہیں ان کو بھی سزا دی جائے۔ صرف ریٹ پٹیشن واپس لینے سے بات مٹی نہیں ڈلے گی، وہ پرانا زمانہ تھا جہاں مٹی پاؤ کا یہ کلچر تھا، اب معاملات کچھ اور ہیں۔ تو اب مزید آگے جائیں گے قاضی فائز عیسیٰ، اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ لائیو ٹرانسمیشن مقدمات کی سماعت کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے خیال میں قاضی فائز عیسیٰ کو ٹی وی پہ آنے کا شوق ہے، یا 10 گھنٹے کی عدالتی کارروائی لوگوں کو ٹی وی پر دکھانے کا شوق ہے؟ لوگ تو اس طرح بیٹھے جیسے T20 میچ ہو رہا ہے، پہلے وہ چھکے لگائے گا، پھر ایک وکیل آئے گا وہ چوکے لگائے گا۔ عدالتی کارروائی ایسی نہیں ہوتی، یہ لینتھی بورنگ پروسیس ہوتا ہے، قانونی دلائل ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن 10 گھنٹے کی ٹرانسمیشن دکھائی گئی، یہ کس چیز کی تیاری ہے؟ یہ اس چیز کی تیاریاں ہیں، مجھے لگتا ہے، کم از کم میرا خیال یہ ایک دن آئے گا اسی مقدمے میں طلب کیا جائے گا کہ میجر سابق اس زمانے کے میجر جنرل فیض حمید تشریف لائیں، عدالت کو جواب دیں کہ آپ نے کس کے کہنے پہ یہ سب کچھ کیا تھا، اور پھر قاضی فائز عیسیٰ حکم دے سکتے ہیں کہ یہ معاملہ اب لائیو جانا چاہیے۔ تو پھر لائیو ہم دیکھیں گے کہ وہ لوگ جو فرعون بنے ہوئے تھے، جو لوگوں کی زندگیوں کا فیصلہ کرتے تھے، جنہوں لوگوں کے بچے قربان کر دیے اپنی پروموشنوں کی خاطر، وہ ٹی وی پر آ کر ایک منصف کے سامنے کیسے پیش ہوتے ہیں، ان کا روب، تنتنا، غرور، تکبر اس وقت کہاں ہوتا ہے، اور وہ ساری عمر لوگوں سے سوال کرتے رہے۔ جب ان سے سوال کیا جائے گا تو کیا ان کے منہ میں لفظ ہوتے ہیں؟ کیا ان کے اندر وہ اعتماد ہوتا ہے؟ کیا ان کے اندر اتنی ہمت ہوتی ہے کہ وہ سچ بول سکیں؟ یا وہ ان کے اس عہدے کے ساتھ ہی سب کچھ رخصت ہو چکا ہے؟ یہ معاملہ مٹی پانے اب کوئی نہیں دے گا، یہ معاملہ آگے سے آگے بڑھے گا، اور یہ 3 لوگ جو ہیں میرے خیال میں
اگر کسی شخص کو قربانی کا بکرا بنانے پر متفق ہو گئے تو وہ جنرل فیض حمید ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔